मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी। हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिम। सामीन मोहतरम, आज के इस यौम नूर की बरसती बरसातों में हम सब शायद पहली दफ़ा इस मकाम पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जश्न को मनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। मैं इस प्रोग्राम को तश्कील देने वाले और इसमें आने वाले और इसका हिस्सा बनने वाले हर शख्स को उसके मुकद्दर की इंतहा पर ख़ुसूसी मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि वो एक ऐसे अमल के बानी बने जिसका सवाब कायम और दायम रहेगा, जिसकी जड़ें बड़ी पक्की होंगी, जिससे उगने वाला दरख्त बड़ा बुलंद व बाला होगा, जिस पे लगने वाले पत्ते हमेशा सरसब्ज और शादाब होंगे, जिस पे लगने वाले फल खूब फल लाएंगे, पकेंगे, गिरेंगे, उनके बीजों से फिर नए दरख्त उगेंगे और उन दरख्तों से फिर इश्क़े मुस्तफ़ा के तराने सुनाई देंगे। इस लिहाज से आज की इस पहली महफिल के शरीक हर शख्स को अपने मुकद्दर पर नाज करना बनता है। अज़ाबाद मैं जब यहाँ पर बैठा था और कुछ लफ्ज़ और फिक्रे तरतीब दे रहा था और सोच रहा था कि यहाँ पर आए हुए किसी भी शख्स को मैं कौन सी लफ्ज़ों की माला पहनाना चाहूँगा। मुझे आप लोग नजर आ रहे थे, मुझे बच्चे नजर आ रहे थे, चमकते चेहरे नजर आ रहे थे, खूबसूरत लिबास नजर आ रहे थे, आपके चेहरों से ईमान की शुआएं निकलती नजर आ रही थी। मुझे यूं लग रहा था कि आसमानों से खुशियां बरस रही हैं और इंसानों पर आ रही हैं। मुझे यूं लगता था कि हर शख्स बादे बहारी का एक झोंका है। मुझे यूं लगता था कि शायद लोगों ने आज के दिन अपनी कुल्फतों को और तकलीफों को भुला दिया है। मुझे लगा था कि शायद आज लोगों को इस बात का एहसास हुआ है कि हमारे घर आंगन में कोई तकलीफ है ही नहीं। वजह क्या है कि आज एक ऐसा यौम सआदत है, आज ऐसी यौम सआदत है, आज का दिन ऐसा दिन है जो सारी तकलीफों को चुन लेने वाला है। आज का दिन ऐसा दिन है जो तमाम तर नाकामियों को खत्म कर देने वाला है। आज का दिन एक ऐसा दिन है जो अज़मत इंसानियत के माथे का जोमर है। तो मैं कह रहा था कि मैं इन लोगों को कौन सा खिराज तहसीन पेश करूंगा। मैं सोच रहा था कि स्टेज की जीनत बने हुए ये तमाम तर लोग जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, इनके बारे में क्या कहूंगा। तो मेरे ज़हन में आया कि तुम इनका नाम न लेना, ये मोहब्बत मुस्तफा का कसर है, ये मोहब्बत मुस्तफा का घर है, ये महफिल मोहब्बत मुस्तफा का महल है। इसकी दीवारों में लगी हुई ईंटें हैं, ईंटों का भी कोई नाम होता है। हम सब कौन हैं? हम इश्क़े मुस्तफा के इस महल, इश्क़े मुस्तफा के इस आशिया की बुनियादों में छुपे हुए पत्थर हैं। पत्थरों का भी कोई नाम होता है। हम कौन हैं? हम काफिले इश्क़े मुस्तफा चलने वालों के कदमों से उठने वाली धूल है। धूल का भी कोई नाम होता है। मैं दुआ कर रहा था, मौला हमें धूल रख, मौला हमें ईंट रख, मौला हमें इश्क़े मुस्तफा के इस कसर की, साहिबा की, इस महल की बुनियादों में लगने वाला पत्थर रख। हमारा नाम और निशान रहे, हमारा नाम मिट जाए, नाम हो तो सिर्फ और सिर्फ हमारे आका मौला का नाम हो। नारे तकबीर, नारे
मैं सोच रहा था कि इस महफिल को सजाने वाले इन नौजवानों के माथे पर कौन सा झूमर रखूं, इन्हें किन लफ्जों से खिराज तहसीन पेश करूं। मेरे पास दिल की धड़कनें खत्म है, मेरे पास आंखों में आंसू खत्म है, मुझ पे उतरने वाले अल्फाज गलत खत्म हैं कि मैं इन्हें कौन सा खिराज तहसीन पेश करूं। जिस खित्ते से आप लोग ताल्लुक रखते हैं, ये खित्ता इश्क है, ये खित्ता मोहब्बत है, ये खित्ता वफा है। आप लोगों में सहराओं की वसअतें भी हैं, आप लोगों में मैदानों की नरमियां भी हैं, आप लोगों में पहाड़ों की सख्तियां भी हैं, बुलंदी और जलाल भी है। आप वो लोग हैं जिनका नाम मियां वाली की तारीख के माथे का झूमर है। आप तारीख की किताबों में सबक हैं, आपका नाम ऐसा है कि जमाना इस नाम को नहीं मिटा सकता। ये आप लोगों की वफाएं हैं, ये आप लोगों की मोहब्बतें हैं, पाकिस्तान के साथ आपकी वाबस्तगी है कि आपके दामन में मेरे मौला करीम ने मौलाना अब्दुल सत्तार खान न्याजी का आखिरी अब्दी करारदाद बनाई है। अगर आप लोगों की मोहब्बतें कामिल ना होती, अगर आप लोगों की वफाएं कामिल ना होती, तो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इंसान यहां आकर महवे इस्तिराहत न होता। आपको वफाएं मुबारक, आपको मोहब्बतें मुबारक, आपको हक के काफिले पर चलना मुबारक। मैं फिर कह रहा था कि मैं फिर कौन सा उन्वान दूं, मैं यहां बैठे हुए शख्स का तारुफ कैसे कराऊं। जिन बच्चों ने निजाम मुस्तफा के लिए मर मिटने वाले, मुस्तफी इनकलाब के लिए मर मिटने वाले, अपने घरों को कुर्बान कर देने वाले, अपने बच्चों को कुर्बान कर देने वाले, और पाकिस्तान की तारीख में ये बात साबित कर देने वाले कि हम इश्क के बंदे हैं, हमारा रास्ता वक्त का कोई जालिम नहीं रोक सकता। यही खित्ता है जिसने बरसरे मैदान अपनी पामर्दी दिखाई है। तो मैं कह रहा था कि मैं क्या कहूं। फिर मैंने सोचा कि मैं इन सारे उन्वानात को ये कहूं कि ये काफिला इश्क है, ये मोहब्बत वाले लोग हैं, ये नौजवान हैं। इन लोगों की तरबियत में जहां मुजाहिद मिल्लत का खून और बूबाद शामिल है और जिद्दोजहद शामिल है, वहां पर उस्तादुल असातिज़ा हाफिज ज़ियाउल्लाह खान साहब के नामे नामी से मैं ये सब कुछ मंसूब करता हूं। ये इन्हीं का फैजान है कि इसके मुस्तफा का नाम हो, आका का नाम हो, इनके चेहरे का रंग ढंग बदल जाता है, आंखों से आंसुओं की झड़ियां निकलने लगती हैं, यूं लगता है कि आका हमारे अंदर तशरीफ ले आए हैं। सामईन मोहतरम, मिलाद के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है और कहा जाता रहेगा। एक पहला फिक्री मुगालता जो मैं जाती तौर पर कह रहा हूं, मैं ये दूर करना चाहता हूं कि हर वो बंदा जो खुदा और रसूल का कलमा पढ़ता है, नहीं हो सकता कि आका अलैहिस्सलाम के मिलाद की उसे खुशी ना हुई हो। ये हो सकता है कि आका की आमद की खुशी का रंग ढंग और अंदाज कोई और हो, कोई मुनफरिद हो, कोई ऐसा हो जो नजर ना आ रहा हो, जिसके सीने में ला इलाहा इल्लल्लाह का नगमा धड़कता है। नहीं हो सकता कि वो मिलाद मुस्तफा न मनाता हो, आका से मोहब्बत ना करता हो, उस सीने में कलमा ठहर नहीं सकता। सामईन मोहतरम, ये मिलाद है फिर क्या? मिलाद है क्या? मिलाद कायनात की किताब का उन्वान है। ये किताब खुलती ही नामे मोहम्मद से है। इस किताब के सरे बरक पर मेरे आका और मौला का नाम जगमगा रहा है। आपकी आमद से पहले कुछ नहीं था, सिर्फ रब्बे कायनात था, कुछ नहीं था, एक अल्लाह था।
وہ ایک ذات سے محبت کرتا تھا, اسے عشق تھا. پھر اس نے سوچا کہ میں کیوں نہ عالم رنگ و بو پیدا کروں, دنیا پیدا کروں, کہکشائیں پیدا کروں, صحراؤں کو پیدا کروں, میدانوں کو پیدا کروں, قمریوں اور بلبلوں کو پیدا کروں, جنہیں میں دھنیں دوں, جنہیں میں ملتاریں دوں, وہ بولیں, وہ چہکیں. کیوں نہ میں پھول پیدا کروں جن کی خوشبو سے مشام جان سلگنے لگ جائیں. وہ محبت جب عروج پر پہنچی تو رب کائنات نے کہا لولا لما خلقت الافلاک. میرے آقا و مولا کے ماتھے پر, میرے آقا و مولا کے جبین مہر درخشاں پر لولا لما خلقت الافلاک کا سہرا سجا ہوا ہے. یہ بات میلاد, یہ آپ کا اور ہمارا موضوع نہیں ہے, یہ موضوع خدا ہے, یہ موضوع خدا ہے. میلاد مصطفیٰ کا چیپٹر سب سے پہلے خود رب کائنات نے کھولا ہے, خود اس نے کھولا ہے, لوگوں کو بتایا ہے. توحید کی دعوت لے جانے والوں, جب تم رسالت کے سہرے سجا کر اس دنیا میں جانا تو یاد رکھنا تم میری دعوت اس لیے دو گے, لوگوں کو حق کا راستہ اس لیے بتاؤ گے, دعوت توحید اس لیے دو گے کہ تمہارے بعد ایک کالی کملی والا آئے گا, وہ ایک کتاب ہدایت لائے گا, وہ ایک ایسی ہدایت رہنمائی لائے گا جو سب رہنمائیوں کی رہنمائی ہوگی. وہ ایک ایسی کتاب ہوگی جو سب کتابوں کی کتاب ہوگی. اور مولا نے یہ فرمایا کہ یاد رکھو میرے رسولوں اور نبیوں, اگر تمہارے اپنے دور رسالت کے دوران بھی چاند کی طرح دمکتے چہرے والا یہ کملی والا اتر آئے تو اپنے مناسب سے اتر جانا اور اس کملی والے کے امتی بن جانا. اگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نہ آتے, لوگ بات کرتے ہیں میلاد کی, اگر آقا نہ ہوتے میں پوچھتا ہوں لوگوں سے تمہارے پاس تھا کیا, انسانیت کے پاس کیا تھا؟ اے کم عقلو اور کم فہمو, 1,24,000 پیغمبر رب کائنات نے تمہاری طرف بھیجے اور تم ہمیشہ اس پیغام کو بھولتے رہے, تم روشنیوں کو چھوڑتے رہے, حق کے راستے سے روح گردان رہے, نبیوں کی دعوت کو, نبیوں کے پکائے ہوئے سبق کو بولتے رہے. پھر یوں ہوا کہ کرۂ ارضی کفر و شرک کے ساتھ بھر گیا اور پھر اس بارش کا نزول ہونے لگا جسے دنیا محمد مصطفیٰ کے نام سے یاد کرتی ہے. جب آپ اس دنیا میں تشریف لائے اور آپ نے دعوت توحید دی, لوگوں کو بتایا کہ حق کا راستہ یہ ہے, اے اپنی جبین نیاز کو اپنے ہاتھوں کے ساتھ بنائے ہوئے بتوں کے سامنے سجدہ ریز کرنے والوں, تمہارے ماتھے اس قابل نہیں ہیں اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے اصنام کے سامنے تم سجدہ ریز ہو جاؤ. خاکزاروں سے اٹھو انسانوں, یہ محمد مصطفیٰ نے بتایا, خاکزاروں سے اٹھو, زمین سے اٹھو, اندھیروں سے اٹھو, ظلمتوں سے اٹھو اور اوج ثریا بن جاؤ, خدا کے پیروکار بن جاؤ, خدا کے عبادت گزار بن جاؤ. جبینوں کو اٹھاؤ. اور اتنا اٹھایا, اتنا اٹھایا, اتنا اٹھایا کہ وہ کعبہ جو مرکز توحید تھا 360 بتوں کی غلاظت سے بھرا ہوا تھا. یہ میرے کملی والے تھے, یہ میرے تاجدار تھے, میرے ہمت والے نبی تھے, میرے قوت والے نبی تھے, میرے جیدار نبی تھے کہ لوگوں کا مقابلہ بھی کیا اور خدا کے گھر کو بتوں کی غلاظت سے پاک بھی کیا اور انسانوں کو خدا آشنا بنا دیا. آخری بات, میں نہیں کہتا کہ کوئی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو مانتا ہے یا نہیں مانتا, میں نہیں کہتا
کہ کوئی رب کائنات کو مانتا ہے یا نہیں مانتا؟ قرآن نے صدا لگائی ہوئی ہے، یا ایھا الناس، اے لوگو، مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اسی آیت سے فیض حاصل کرتے ہوئے میں کہنا چاہوں گا کہ لوگوں، مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ مان لو کہ اگر تمہارے دامن میں، اس قافلہ انسانیت میں محمد نام کی شخصیت نہ ہوتی تو تمہارے پاس اندھیرے ہی اندھیرے تھے، تمہارے پاس ظلمتیں ہی ظلمتیں تھیں، تمہارے پاس گمراہیاں ہی گمراہیاں تھیں۔ خدا کا شکر کرو کہ رب کائنات نے ہمارے اندر محمد مصطفیٰ کو اپنا رسول بنا کر بھیجا، جس نے ہمیں ہدایت سے آشنا کیا۔ رب کائنات آپ کو سلامت رکھے، آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے، علم حاصل کو سلامت رکھے۔ یہ فضائیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نغمات سے گونجتی رہیں، لوگ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کی اصل حقیقت کو جانیں، اٹھیں ظلم اور ستم سے سر بگریباں ہو جائیں، اٹھیں اور غلامی کی زنجیروں کو کاٹ دیں، اٹھیں اور اپنے پاؤں کو کسی کا پابند نہ بنائیں، اٹھیں مٹی کے بتوں کو چھوڑا، انسانوں کے بتوں کو بھی چھوڑیں، انسانوں کی پوجا بھی چھوڑیں، اپنے ذہنوں کو آزادیاں عطا کریں، سینوں کو کشادگیاں عطا کریں، کسی کو کسی کا غلام نہ بنائیں، آزاد بنیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نظام مصطفیٰ کے لیے، مصطفی انقلاب کے لیے اپنی زندگیوں کو وقف کریں۔ یہ نہ ہو کہ جب قبر میں جائیں تو میرا مولا تم سے پوچھے، میں نے تم نے اتنی خوبصورت جوانیاں دی تھی، میں نے تمہیں قبیلے دیے تھے، میں نے تمہیں خیش دیے تھے، میں نے تمہیں زمینیں دی تھی، میں نے تمہیں عزتیں دی تھی، اور دنیا کے لیے سب کچھ لٹا کر آ گئے ہو، آؤ خدا کے بنے، مصطفیٰ کے بنے۔ شکریہ۔